हेलो दोस्तों, मेरा नाम लॉरी डिटो है और आज मैं आपको अपनी रोया के बारे में बताना चाहती हूँ। मैं ये यकीन रखती हूँ कि जब इस रोया को सुनेंगे तो आप कभी इस जगह में जाने की ख्वाहिश नहीं करेंगे। ये 28 अगस्त 2008 था जब यीशु मुझे जहन्नुम में लेकर गए। मैं जहन्नुम को महज देखने के लिए नहीं गई थी। मैं इसलिए जहन्नुम में थी क्योंकि मुझे मुआफ़ नहीं किया गया था। आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे हुआ? मैंने भी ऐसा कई बार सोचा कि ऐसा कैसे हुआ। उस सुबह मैं तैयार हो रही थी बतौर साउंड ऑपरेटर, क्योंकि हमारा साउंड ऑपरेटर बीमार था और गेस्ट स्पीकर आने वाले थे। मैं पिछले कमरे में बैठकर प्रस्तुत कर रही थी। ये बहुत खूबसूरत प्रस्तुत थी और इसमें रूह की बात हो रही थी और ये कि कैसे खुदा हमसे प्यार करता है। मैंने अपनी आंखें बंद कर लीं और एकदम से मैंने महसूस किया कि गर्मी मुसलसल कमरे में दाखिल हो रही है। मैंने अचानक महसूस किया कि कोई बम धमाका हुआ है। मैंने अपनी आंखें ये देखने के लिए खोली कि कमरे में क्या तब्दीली रोनुमा हुई है। दरवाजे खुल रहे थे और एक हाथ उन दरवाज़ों से बाहर निकला और मुझे उन सारे लोगों में से जो कमरे में मौजूद थे निकाल कर खींच लिया गया। मैंने उन दरवाज़ों को अबूर किया जो तकरीबन 600 फीट चौड़े थे और फिर एकदम से वो दरवाजे ज़ोर से बंद हो गए और मैं एक कतरा नुमा जेल में कैद थी। मैंने एक आवाज़ सुनी कि तुम जहन्नुम में हो और हमेशा के लिए तुम्हें माफ़ नहीं किया गया। क्या आप सोच सकते हैं कि कोई मेरे जैसा शख्स जहन्नुम में जा सकता है, जो हर हफ्ते चर्च जाता हो? मैं दुआ करती थी, रोज़े रखती थी और मैं मुबशराना खिदमत भी करती थी। लोगों को अपनी गवाही हर हफ्ते सुनाती थी। मैं लोगों को सिखाती थी और अपनी दाई की भी देती थी। मैं दुआ करती थी और आखिर में मैं जहन्नुम में थी क्योंकि मुझे मुआफ़ नहीं किया गया था। जहन्नुम एक खौफनाक जगह है। सबसे पहली चीज़ जो मेरे साथ हुई कि वहाँ इतनी शदीद गर्मी थी कि मेरी जिल्द मेरे जिस्म से पिघल कर उतरना शुरू हो गई। ये बहुत गमनाक और तकलीफ़ दे था। मैंने दूसरे लोगों की तरफ देखा जो दूसरी जेलों में कैद थे। उनके जिस्म पर कोई जिल्द नहीं थी क्योंकि वो पहले ही से पिघल कर उतर चुकी थी और वो चीख रहे थे और मैं चीखों को सुनती रही और बाद में मैंने अंदाज़ा किया कि मैं ही चिल्ला रही हूँ। मेरी आंखें तेज़ी से इधर उधर हिल रही थीं, इतनी तेज़ी से कि जितना वो हिल सकती थीं, और अचानक वो अलहदा होकर गिर गईं क्योंकि जहन्नुम में कोई यकजानियत नहीं है। वहाँ बहुत ज़्यादा तकलीफ़ ही है। वो सच में तकलीफ़ देगी, लेकिन वहाँ पर कुछ मखसूस ऐसी चीज़ें थीं जो तकलीफ़ का बायस थीं। उनमें से एक चीज़ ये थी कि मेरे जिस्म का सारा पानी निचड़ चुका था। वहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी था लेकिन मेरे जिस्म में ना था और ऐसा बदलाव होना बहुत दर्दनाक था। मैंने अपनी बाएं बाजू की तरफ देखा और इसमें मौजूद पीला मादा बदल कर स्याह हो चुका था। मैं इस दर्द को पूरे बदन में महसूस कर सकती थी और ये इतना दर्दनाक था कि हो सकता है कि आप यकीन ना करें, ये बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक था। मैं चीखने के दरमियान में मुख्तसर सांस ले रही थी। हर चीज़ बेहद दर्द में मुब्तला थी। कोई सांस की बीमारी इस तरह की नहीं थी। कोई कार का हादसा ऐसा नहीं था और मैं जानती थी कि ये अबदी है क्योंकि जहन्नुम अबदी है और लोग जो वहाँ पर रहते हैं वो हमेशा के लिए उधर दर्द में रहते हैं। इससे पहले कि मैं जानती, तमाम गुनाह मेरे कैद खाना में दाखिल हो गए और यीशु ने मुझे बचाया। उसने मुझे गुनाह से अलग किया जहाँ मुझे रखा गया था
وہ جہنم تھی جہاں مجھے رکھا گیا تھا۔ مجھے وہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن میں وہاں تھی، ان گناہوں کی وجہ سے جو میں نے کیے تھے۔ اور یہی وہ وجہ تھی کہ گناہ جن کی معافی نہیں ہوئی تھی وہ ایسے لگ رہے تھے جیسے وہ بہت ہی زیادہ ہیں، اور اس جیل میں وہی گناہ آ رہے تھے جو میں نے کیے تھے، اور وہ بہت زیادہ تھے، اور یسوع نے مجھے ان تمام گناہ سے آزاد کیا۔ اور اگر میرے گناہ معاف کر دیے جاتے تو میں وہاں پر نہ ہوتی۔ وہ سیکشن جہنم کا جہاں پر میں تھی، وہاں میرا خاندان اور میرا قبیلہ اور بہت سے لوگ تھے، اور بھی بہت سے لوگ جو میری طرح لگتے تھے، وہ مسیحی تھے، اور وہ بھی یہی سوچتے تھے کہ انہیں جہنم میں نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے مختلف چیزیں کی ہوئی تھیں، جیسے وہ اب غصے میں قابو سے باہر ہو جاتے، شراب پیتے، زنا کاری کرتے، اور وہاں پر مختلف وجوہات کی بنا پر تھے، لیکن وہ وہاں پر تھے۔ یہ میرا جہنم میں جلتے ہونا ایسی بات تھی جو کبھی سوچی بھی نہ جا سکتی تھی۔ میں نے اپنی ساخت کو کھونا شروع کر دیا۔ ہم خدا کی شبیہ پر بنائے گئے ہیں، لیکن یہ شبیہ ختم ہو رہی تھی، اور میں نے دوسرے لوگوں کی طرف دیکھنا شروع کیا کہ کہیں میں بھی ان کی طرح تو نہیں لگ رہی۔ وہ خوفناک اور ہولناک بیماری میں مبتلا لوگ لگ رہے تھے، اور میں نے سوچا کہ یہ ضرور کینسر کی طرح کی کوئی بیماری ہوگی، اور وہ ادھر جہنم میں ہمیشہ کے لیے تھے۔ سب سے زیادہ بری چیز جہنم میں یہ تھی کہ خدا یہ سب کر رہا تھا۔ اس نے اپنی ڈوری لی اور اسے گردن پر رکھ کر علیحدہ کر دیا۔ میں نے ایسا پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، یہ پہلی دفعہ ہوا تھا، اور اس دفعہ اس کا مطلب یہ تھا کہ میں تم لوگوں سے تھک چکا ہوں۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ یہ کیسا احساس تھا، یہ جاننا کہ خدا ہم سے تھک چکا ہے، کیونکہ میری زندگی ختم ہو چکی تھی اور کوئی امید باقی نہیں بچی تھی، اور واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا، اور میں جہنم میں ہمیشہ کے لیے جلنے، تڑپنے اور دکھ اٹھانے کے لیے وہاں پر موجود تھی، اور یہ مسلسل زیادہ ہی ہو رہا تھا، اور اس کا کوئی اختتام نہ تھا۔ یہ سب اس لیے تھا کیونکہ میں نے یسوع کی فرما برداری نہیں کی تھی۔ جب خدا نے اس کپڑے کو کھینچا تو میں نے بہت برا محسوس کیا، اور جیسے ہی یہ ہو رہا تھا میں اپنی زندگی میں واپس آئی، اور اس کے بعد میری زندگی پہلے کی طرح نہیں رہی۔ اس کو بہت کم وقت لگا جب مجھے میرے گناہوں سے چھٹکارا حاصل ہوا، اور اس وقت مجھے صرف میری ہی فکر تھی، اور اس بات کو یقینی بنانا کہ میری نجات ہو، اور مجھے اس بات کا یقین ہوا کہ میں نجات پا گئی ہوں۔ میں اپنے خاندان کے پاس گئی ان کی مدد کے لیے، اور اب میں آپ کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ جہنم ایک اصلی جگہ ہے۔ لوگ ہر وقت جہنم میں جا رہے ہیں کیونکہ وہ یسوع کی فرما برداری نہیں کرتے۔ یہ سب سے زیادہ ضروری چیز ہے جو ہمیں وقت پر کرنی چاہیے۔ اس لیے میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ ابھی ایمان نہیں لائے تو آپ کو ضرور یسوع کو جاننا چاہیے، اور وہ جگہ جو ابدی تکلیف کا باعث ہے، آپ ادھر جا سکتے ہیں۔ اگر آپ ایمان لے آئے ہیں تو آپ کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنی نجات کو سنجیدہ لیں، اور اس کے لیے ہمیں گناہوں سے دور رہنا پڑے گا، گناہوں سے توبہ کرنی پڑے گی۔ توبہ کیا ہے؟ پہلی بات کہ آپ کو خدا کے ساتھ اس بات پر متفق ہونا پڑے گا کہ جو گناہ ہے وہ گناہ ہے۔
آپ کے گناہ کرنے پر آپ کو خدا کا ہی سا دکھ محسوس ہونا چاہیے۔ اپنے گناہوں کو تسلیم کرنا چاہیے، وہ جو بھی ہیں، تاکہ آپ فوری طور پر بحال ہوں۔ کوئی ایسی چیز یا کام اس جگہ پر رکھیں تاکہ آپ وہ گناہ دوبارہ نہ کر سکیں۔ آپ کو مطلع کیا